नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आजकल में मैं हूं आपका मेज़बान मोहतशिम तरीन। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जो पीडीएम की तहरीक है जो ज़ोर शोर से जारी व सारी है, इस पे गुफ्तगू करेंगे। ये जारी व सारी तो है, अभी तक पीडीएम ने अपनी कोई मंजिल डिसाइड नहीं की हुई और मंजिल के साथ ड्यूरेशन भी डिसाइड नहीं की हुई, और जो अचीवमेंट्स लेनी हैं वो क्या हैं, कैसे हैं, और वो जस्टिफाई भी करते हैं कि नहीं करते। इस पर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मेहमान हैं जी बिलाल तारिक साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, और सरदार अली हैदर भट्टू साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और एडवोकेट सैयद मुजाहिद हुसैन साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। मैं तीनों मेहमानों का जी शुक्रिया अदा करता हूँ। सैयद अली हैदर भट्टू साहब, सबसे पहले मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा, ये जो इसाक डार साहब का ये कल बीबीसी को इंटरव्यू हुआ है, इस बारे में क्या कहेंगे आप? ये अच्छा शगुन है जमात के लिए, जो पीडीएम की जो तहरीक चल रही है इसके लिए ये सपोर्टिव इंटरव्यू है, या ये उसको कुछ डैमेज करेगा? देखिए जी, अपना मेरे से बात कर जी जी, अली हैदर भट्टू साहब जी। देखिए जी, इसाक डार साहब का जो मामला है वो आप देख रहे हैं कि वो अपना लंदन में जाके बैठे हैं, जहाँ से पार्लियामेंट के रुकन भी मुंतखब हुए हैं, सारी चीज़ें हुई हैं, सेनेटर भी हैं, और वो ये है कि वो अपने आप का दिफा करके वहाँ बैठे हैं। अगर वो किसी भी चीज़ का हिस्सा बनना चाहते हैं तो वो यहाँ पाकिस्तान में तशरीफ लाएं। पीडीएम को इसका मैं समझता हूँ कि इसाक डार के मामला से नुकसान ही नुकसान है, फ़ायदा उसको क्या होना है। वो अपना पैसे को बचाने के लिए बाहर गए हुए हैं, वो अपने आप को डिफेंड कर रहे हैं। और मियां नवाज शरीफ साहब भी देखें, आप बाहर बैठे हैं, वालदा के जनाजे पे भी नहीं आए। ये बदकिस्मती है। आप 2-3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, आपको इधर आना चाहिए, तहरीक चलानी चाहिए, तो मुल्क में रहकर चलानी चाहिए। नहीं, अली हैदर साहब, अपने आप को बचा के। अली हैदर साहब, इसाक डार कहते हैं कि जी मैं मुल्क में वापस इसलिए नहीं जा सकता कि वहाँ पे हालात ठीक नहीं हैं, इंसानी हकूक़ पामाल हो रहे हैं, नैब में बंदे जो है ना जी वो कत्ल किए जा रहे हैं, तो मैं पाकिस्तान में जाके क्या करूँगा? नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। कौन सा बंदा कत्ल हो रहा है? कुछ भी नहीं हो रहा। यहाँ तो कानून की बालादस्ती है। अगर एहतसाब गवर्नमेंट कर रही है, अगर इदारे एहतसाब कर रहे हैं, तो उसको ये समझते हैं कि ला कानूनियत है। वो कौन सा लीडर है जिसको खुदा न खास्त ऐसी बात हुई है? अगर किसी ने करप्शन किया है, उसको जेल में डाला जा रहा है, तो उसमें यह अपना कहाँ इंसानी हकूक़ आ गया और कहाँ ये सारा मामला हो गए। इदारे यहाँ आज़ाद है, अपने अपने तौर पर काम हो रहे हैं। ये इधर आके डिफेंड करें, और लोगों को इन्होंने तहरीकों पे लगाया हुआ है, उनकी जान का इनको खतरा नहीं है। पीडीएम सड़कों पे है, पीडीएम कोरोना के बावजूद भी लोगों की जिंदगियों को खतरे में डाल के भी मैं समझता हूँ कि वो अपनी सियासत चमका रही है। ये इंतहाई गलत बात है। चलें, बिलाल तारिक साहब, ये तो अली हैदर भट्टू साहब कह रहे हैं कि जी ये सियासत चमका रहे हैं, आपके लीडर को यहाँ पे पाकिस्तान आना चाहिए, वो बीमारी का बहाना बना के वहाँ बैठे हुए हैं। और जब वो बीबीसी के एंकर ने इसाक डार साहब से पूछा कि आप 3 साल से यहाँ बीमार हैं, इलाज करवा रहे हैं, तो आप इस कंडीशन में नहीं हैं कि आप वापस पाकिस्तान जाएं और अपने केसेस को फेस करें, तो वो उनकी फ़िज़िकल कंडीशन से वो एंकर परेशान हो रहा था कि जी आप इतने बीमार हैं कि आप पाकिस्तान नहीं जा सकते, लेकिन यहाँ बैठे हुए हैं। मोहतशिम भाई, देखें ये जो पीटीआई का है चक्कर, देखने जैसी बातें करते हैं, जो हमारी पूरी नून लीग की जितनी भी लीडरशिप है सब अदालतों का सामना कर रही है। और आप तमाम जितने भी केसेस हैं उनको उठा के देख लें, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हर केस में, अगर मैं फर्दर जाऊंगा तो आपका टाइम बहुत ज्यादा हो जाएगा। नहीं, सारी फैमिली तो उसमें क्या फैसले आए हैं उसमें पेश हो रही है। देखें, मरियम नवाज यहाँ पे है, शहबाज शरीफ, उसमें सलमान शहबाज नहीं है, हुसैन नवाज, हसन नवाज, और ये देखें हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ साहब, जो पार्लियामेंट्री लीडर भी हैं हमारे, जो वो अदालतों में इनका सामना कर रहे हैं। दोनों नहीं है ना जी, दोनों हमारे हमजा शहबाज साहब है, वो इनका सामना कर रहे हैं। मरियम नवाज साहब यहाँ पे हैं, शाहिद हकान अब्बासी साहब है, सब ने अदालतों में हम इनका सामना कर रहे हैं। और उसमें सबके केसेस में आप ये देख लें कि जो भी सुप्रीम कोर्ट के जितने भी मेरे भाई जितने भी फैसले आए हैं,
اس میں آپ دیکھ لیں کہ کیا ہے، ان کو تو چاہیے کہ اپنی بی آر ٹی کا جواب دیں ہمیں، مالک جبا کا جو سپریم کورٹ نے ابھی ریسنٹلی 2 دن پہلے جو کیا ہے اس میں اس کا جواب دیں، فارن فنڈنگ کا جواب دیں، چینی چور کا، آٹا چوری کا، یہ چیزوں کا جواب دیں۔ یہ احتساب دیکھیں، یہ احتساب نام احتساب ہے جس میں کہ جو کہ صرف اپوزیشن کے خلاف ہے میرے بھائی۔ حساب لے لیتے، بنی گالا کا حساب لے لیتے، تو جب آپ گورنمنٹ میں تھے اس وقت آپ نے کسی کا حساب نہیں لیا، تو اب آپ اپوزیشن میں سر احتساب کا نعرہ ان کا ہے، یہ پھر احتساب لے کریں نا، فارن فنڈنگ کا جواب دیں کہ اس میں یہ سٹے میں کیوں چھپ رہے ہیں میرے بھائی، یہ سٹے میں کیوں چھپ رہے ہیں؟ یہ تو بالکل سٹیوں کے پیچھے چھپ رہے ہیں۔ بی آر ٹی کا جواب دیں، مالک جبا کا سپریم کورٹ نے ابھی پرسوں 2 دن پہلے آپ کے سامنے جو فیصلہ دیا ہے آپ اس کو دیکھ لیں، اس میں چینی چور، آٹا چور ان کے لیفٹ رائٹ پہ بیٹھے ہیں، جس چیز کا یہ نوٹس لیتے ہیں میرے بھائی اس چیز کو دیتے تو دبائی اتار دیتے ہیں۔ یہ نہیں، اس کا مطلب یہ ہمیں تو اس چیز کا جواب دیں کہ ہمارے سے ہم تو کورس میں ان کا دیکھیں بھائی، ہم کورس میں ان کا بالکل سامنا کر رہے ہیں، ہم کورس میں ان کا سامنا کر رہے ہیں، ہمارے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں ہماری لیڈرشپ کے خلاف، جس کے خلاف ہم کورٹ میں اس کے سامنے سلمان شہباز کے مفرور ہونے کی بات کریں، ان دونوں کے مفرور ہونے کی، تو آپ کہتے ہیں کہ بی آر ٹی کا حساب دیں، چینی کا حساب دیں، سب اس کا سامنا کر رہی ہوں، بھی سامنا کر رہے ہیں، کوئی بھی یہ بات نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ نہیں آئیں گے، سب سامنا کریں گے، لیکن جو ان کے لیفٹ رائٹ سب بیٹھے ہوئے ہیں پہلے ان کا تو حساب کر لیں، یہ یہاں موجود ہے کہ جس چیز کا نوٹس لیتے ہیں اس کا ریٹ ایسا ہو جاتا ہے، سر ان کو کیسے چھوڑ دیں؟ آ رہے ہیں نا جی پاکستان، آپ کی لیڈرشپ ہے، آپ بلوائیں، آپ کی تو وہ تو سر جس دن میاں نواز شریف صاحب کا آپ کو پتا ہے وہ بیماری کی حالت میں گئے ہیں، جس دن ہمارے لیڈر میاں نواز شریف صاحب کی صحت بہتر ہوگی، ڈاکٹر ان کو سفر کی اجازت دیں گے، ہم واپس آئیں گے، ہم پہلے بھی آئے ہیں، اور علی عمران جو ہم پہلے بھی آئے ہیں، تو کوئی صحت کا ایشو نہیں، یہ سب آئیں گے، سب ان کا سامنا کریں گے میرے بھائی، لیکن ان کا تو بتائیں جو ان کے لیفٹ رائٹ، پھر کہتے ہیں کہ ان کی صحت خراب ہے، یہ کتنی مطلب قول و فعل کا تضاد ہے، 2 گھنٹے پی ڈی سر یا تو آپ میرے سے بات کر لیں، میں جواب دے رہا ہوں، میں ان کے ٹائم میں نہیں بول رہا، تو بیچ میں ان کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، میں سید مجاہد تو آپ پہلے پھر ان سے پوچھ لیں، میں تھوڑی دیر چپ کر دیتا ہوں، بھائی پہلے بول لیں پھر بعد میں میں اپنا ٹائم لے لوں گا۔ سید مجاہد حسین صاحب کو بھی ایڈ کر لوں گفتگو میں، تاکہ وہ بھی اپنا دے دیں، پاکستان پیپل پارٹی سے ان کا تعلق ہے۔ سید مجاہد حسین صاحب، یہ جو ملتان میں جلسہ ہوا ہے پاکستان پیپل پارٹی نے جس کو آرگنائز کیا تھا، جو اس کا یوم تاسیس تھا، اور جس پہ کافی گہما گہمی رہی ہے، اور کافی کارکن بھی اریسٹ ہوئے ہیں، مرشد کے بیٹے پہ بھی پرچے ہو گئے ہیں، تو اس میں مطلب جو اچیومنٹ تھی وہ آپ سمجھتے ہیں کہ اچیومنٹ ہوئی ہے؟ متشم بھائی دیکھیں جو حالات ہیں نا ہمارے ملک کے، جب پی ڈی ایم جو ہماری چل رہی ہے، ملتان کے جلسے نے نا حکومت کو ایک دفعہ تو بالکل شیک کر دیا، ہلا دیا ہے، کیونکہ اس جلسے نے آنکھیں کھول دی ہیں پورے نظام کی، پوری یعنی وہاں پہ نا جو گیدرنگ ہوئی، جس کو روکا گیا، جیلیں بھرائی گئیں، یا بلا وجہ جو فیک ایف آئی آرز ان پہ درج کی گئی ہیں، یہ بہت بڑی زیادتی ہے، کیونکہ ہمارا جو رائٹ ہے پاکستانی شہریوں کا کہ ہم کہیں بھی احتجاج کر سکتے ہیں، یعنی کہ لا لمٹس میں رہ کر، باقی آپ کرونا کے پیچھے یہ ہائی کورٹ کی طرف سے بھی شاہ جی، کوئی ہائی کورٹ سے بھی طرف سے ہے کوئی انسٹرکشن گورنمنٹ آف پنجاب میں کہ جی آپ جلسے جلوس نہیں کر سکتے؟ بالکل آنریبل ہمارے ہائی کورٹ نے بھی ایک نوٹس کیا ہوا ہے، اس کے باوجود بھی آپ کہتے ہیں کہ ہم نے جلسے کرنے ہیں۔ اچھا، یہ ابھی آئین اور قانون کی پاسداری اور کیا ہوتی ہے؟ نہیں، قانون کو ہم اپنے سامنے رکھ کے قانون کے خلاف نہیں جا رہے، کیونکہ ہمارے جو کورٹس ہیں وہ بائنڈنگ ہے ہر پاکستانی شہری پہ، ان کا آرڈر جو ہے ویل اینڈ گڈ، ہم اس کی وائلیشن نہیں کر رہے، ہم صرف جو گورنمنٹ ہے، جو مہنگائی ہے آپ دیکھ لیں، جو لا لیسنس ہے، یا ملک میں جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے، اب جو بے روزگار کر رہے ہیں لوگوں کو نکال رہے ہیں، ان کے حقوق کے لیے جنگ لڑی جا رہی ہے، پی ڈی ایم جو اکٹھی ہو کے
पूरे पाकिस्तान में मुजाहरे कर रही है। अब जुमे से इंशाल्लाह स्टार्ट हो रहे हैं, जुमा हफ्ता पे नहीं, मुझे जरा ये चीज, क्योंकि आप एडवोकेट भी हैं, लॉ को ज्यादा समझते हैं, जब एक बाइंडिंग आ गई, हाई कोर्ट ने कहा कि जी जलसे जुलूस नहीं होंगे, तो उसका मतलब है नहीं होंगे, या सिर्फ कोरोना की वजह से नहीं होंगे, महंगाई पे कर लेंगे, आप महंगाई पे नहीं होंगे, बेरोजगारी पे कर लेंगे, बेरोजगारी पे नहीं करेंगे तो लोड शेडिंग पे कर लेंगे। जब जलसे नहीं करने तो 15 दिन 20 दिन महीने के लिए जलसे नहीं करने, ये फिर ताले तोड़ के कंटेनर हटा के डंडे बरदार जुलूस लेके तो आपने जलसे करने हैं, तो भी आप कैसे इसको आइन और कानून की पासदारी क्या कह सकते हैं कि जी कोर्ट्स के बाइंडिंग भी हैं, उसके बावजूद भी जबरदस्ती जलसा करना है? नहीं, मोहतशिम भाई, जो एसओपीज तयशुदा हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के, जो मौजूदा गवर्नमेंट है, उन्होंने एसओपीज तो है, दिए हुए हैं, लेकिन कोर्ट के उसपे अब must है, डिसीजंस को किधर लेके जाएंगे? जी नहीं, कोर्ट की वायलेशन हम नहीं कर रहे, कोर्ट के ऑर्डर्स को हम ओबे कर रहे हैं। कोर्ट ने के कहा है खिलाफ कि तो जल्द एक से बात भी जुलूस नहीं कर करें। रहे। कोर्ट का जो हुक्म है, नहीं, ये स्टेटस को जारी नहीं किया, कोई ऐसा स्टॉप नहीं है कि बिल्कुल बंद कर दें, फिर इनको लॉकडाउन कर देना चाहिए हर चीज को, लॉकडाउन कर दें। नहीं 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 नहीं, लॉकडाउन में तो लोगों के रोजगार का इशू है जी, जो दिहाड़ी वाले बेचारे दुकानदार हैं, करियाने वाले हैं। हाँ, यही तो सर, यही मसला है मोहतशिम भाई, यही मसला है। आप देखें ना, ये लॉकडाउन लगाते हैं तो मेरे ख्याल में इनको सजेशन में दे रहा हूँ पूरे पाकिस्तान को, अपनी पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, इनको चाहिए कि जो तनख्वाहें हैं, जितनी भी तनख्वाहें मुलाजमीन की हैं, वो गवर्नमेंट जो है बेरोजगारों में तकसीम कर दे, ताकि बेरोजगार लोग जो है, छोटे रेडी पान हैं, छोटे लोग जो हैं, जो बेचारे सारा दिन अपना वो काम करते हैं, मजदूरी करते हैं, दिहाड़ीदार बंदा जो वो कहाँ जाएगा। अब पीडीएम तो इसी चीज का रोना रो रही है कि आप कम से कम लोगों को रिलीफ दें, महंगाई से बचाएं, लोगों को तबाह ना करें। लोग अब देखें, बिजली का बिल जो है वो भरना मुश्किल हो गया लोगों के लिए, हर चीज महंगी। अभी देखें, गैस महंगी हो गई है, आटा दाल नहीं मिल रहा है, लोग सड़कों पे खड़े हैं, हम सोसाइटी में बैठे हुए हैं, यानी लोगों के बहुत बुरे हालात है जनाब। जो वो तो सिंध में भी है ना जी बुरे हालात, अब मुल्क के सिंध जो में कानूनी भी बुरे हालात है ना। हाँ, अब लाल एसनेस वो तो सिंध में भी वही हाल है ना जी, शायद सिंध में भी तो यही हाल है ना, लॉ एंड ऑर्डर की पोजीशन भी वहाँ वही है, बेरोजगारी भी वही है, वहाँ पे सारे काम हो रहे हैं, तो सिंध में तो आप नहीं कुछ कर रहे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। सिंध में हमारे जो सीएम साहब हैं पीपल पार्टी के, पीपल पार्टी की गवर्नमेंट, उस पर कोई दूसरी राय नहीं है। वहाँ पे हमारे ऑनरेबल हाई कोर्ट जो है, सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं, उनकी कोई वायलेशन नहीं है। जहाँ मिनी लॉकडाउन है, मैं तो बेरोजगारी महंगाई की बात कर रहा हूँ ना जी, जो आप जिस इशू पे के लिए आप पीडीएम का हिस्सा बनी है पीपल पार्टी, और पूरे मुल्क में एहतजाजी तहरीक चला रहे हैं, तो सिंध में भी तो यही हालत है ना जी आप लोगों की। वहाँ में महंगाई है, बेरोजगारी है, करप्शन है, लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, थाने कैसे काम कर रहे हैं, हेल्थ की क्या पोजीशन है, एजुकेशन की क्या पोजीशन है, कराची की क्या पोजीशन है, सड़कों की क्या पोजीशन है, वो तो सारे हालात तो सिंध में भी वही है। सर मैं अपना मोहतशिम भाई, मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट सुने कि जो फेडरल गवर्नमेंट होती है, फेडरल गवर्नमेंट वो सुप्रीम होती है सूबाई गवर्नमेंट पे। अब जो भी ऑर्डर हमारे सीएम साहब करते हैं उसको ये सबूताज कर देते हैं, कहीं गवर्नर साहब आ रहे हैं, कहीं अली जैदी साहब खड़े हैं, कहीं वावडा साहब खड़े हैं, यानी पाकिस्तानी सियासत जो है बिल्कुल सामने फ्रंट पे लड़ रही है। उनको तो काम ही नहीं करना चाहिए हमारी गवर्नमेंट। 18वीं तरमीम के बाद तो शादी, 18वीं तरमीम के बाद तो बाकी पीछे रह क्या जाता है? नहीं, वो है 18वीं तरमीम, सारे सूबे इंडिपेंडेंट हो गए हैं, मजे कर रहे हैं कि अपनी मर्जी से। इवन के जी बहुत सारे मामलात में आटा इशू करने में, चीनी इशू करने में, वो गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट रिक्वेस्ट कर रही होती है सूबाई गवर्नमेंट से, आपकी मुराद अली शाह साहब से और बाकी नासिर हुसैन शाह साहब से कि जी मेहरबानी करें जी, आप आटा रिलीज करें जी, आपने इतनी कमिटमेंट की थी और इतनी आप 10,000 टन की आपने डेली आटा रिलीज करना है, गंदम रिलीज करनी है, लेकिन आप 6,000 टन कर रहे हैं। ये फेडरल गवर्नमेंट रिक्वेस्ट कर रही होती है। सर मैं इसी बात पे आ रहा हूँ जी, आप इनके इंटरप्शन ये मुलादा कर लें कि हमारे सिंध के जो आईजी साहब का जो हुआ आपने देखा कि क्या हुआ, यानी इतनी पावर से ये काम हो रहे हैं कि वहाँ कोई बात करने को, यानी उनको डरा रहे हैं, धमका रहे हैं बार बार जी, कोई काम करने भी नहीं दे रहा है सर पोजीशन ये। बाकी पीडीएम जो जलसे कर रहे हैं उसमें एसओपी जितने भी हमको फॉलो कर रहे हैं, किसी एसओपी के खिलाफ हम नहीं जा रहे और ना ही कोई ऐसा प्रोग्राम है। बाकी है कि एक गवर्नमेंट है जिसका नाकाम हो चुकी है, बुरी तरह फ्लॉप हो चुकी है लोगों को रिलीफ देने के लिए। गवर्नमेंट फॉर द पीपल बाय द पीपल, यानी ये तो अगेंस्ट द पीपल है।
میں ایک بات کروں گا کہ اچھا اگینسٹ شاہ جی، پیپل یہ گورنمنٹ چل رہی ہے. شاہ جی، لوگوں بلاول کا صاحب کیا نے خیال ہے؟ کہا تھا کہ جب یہ گجرانوالہ جلسے میں نواز شریف صاحب نے تقریر کی تھی، کچھ ناموں کو انہوں نے ہٹ کیا تھا، تو بلاول صاحب نے کہا تھا کہ جی میں شاکڈ ہوا، مجھے توقع نہیں تھی کہ یہ سرپرائزنگ تھا میرے لیے یہ اس طرح کا بیانیہ میاں صاحب کا. تو پھر کراچی جلسے پہ انہوں نے خطاب نہیں کرنے دیا میاں صاحب کو، پھر کوٹا کا جلسہ ہو گیا، پھر پشاور کا جلسہ ہو گیا. ملتان میں پیپل پارٹی کا یوم تاسیس ہے، پیپل پارٹی کا جلسہ ہے، اس میں مریم جی. بی بی اگین 2 ناموں کو ہٹ کرنے کے لیے کہہ رہی ہیں. تو یہ بلاول صاحب کی مرضی سے یہ نام لیے گئے ہیں، یا اگین وہ بلاول صاحب پھر شاکڈ ہوئے ہیں کہ جی مریم نے یہ پھر کام کر دیا ہے؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں. میں خود جلسے میں ہم ادھر موجود تھے. ہمارے مریم صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں، ظاہر ہے وہ ایک پارٹی کی ہیڈ ہیں، اس ٹائم ہیڈ کر رہی ہیں پارٹی کو. ان کے چچا جیل میں ہیں، بھائی جیل میں ہیں، اچھا حمزہ صاحب جیل میں ہیں، میاں صاحب بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے سامنے پوزیشن ہے. وہ ہولڈ کر رہی ہیں پارٹی کی لیڈرشپ کو. وہ جو کہہ رہی ہیں وہ اپنے اس پہ کہہ رہی ہیں، کیونکہ ان کا جو اپنا نظریہ ہے، جو اپنی سوچ ہے، جو اپنی جو ان کی تھنکنگ ہیں، ان پہ نہیں، وہ وہ بات کرتی ہیں. اپنی تھنکنگ پہ باقی نہ اپنے بلاول جلسے پہ صاحب کریں نا جی. کو- پیپل جی. پارٹی کے یوم تاسیس پہ کرنے کی کیا وجہ ہے؟ ہاں یہ بات بہرحال یوم تاسیس تھا، وہ بھی منایا گیا. اس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ جی ہمیں ہم 2 بندوں کی بات کر رہے ہیں، اور 2 بندوں کے ہم مطلب اگین وہ ہٹ تو وہی ہو گیا جی جن کے ان کے والد صاحب نے نام لیے تھے. تو یہ پیپل پارٹی اس کے ساتھ اس طرح کی موومنٹ، اس طرح کے بیانیے کے ساتھ کمفرٹیبل ہے؟ میری ایک ریکویسٹ ہے سر کہ ہم جو پیپل پارٹی جو ہے جہاں جہاں بھی پاکستان کے جس کونے میں بھی ہے، آرمی ہماری ہے، ہم آرمی کے خلاف کبھی ایسی کوئی بات ہمارا نہیں، جو کرتا ہے اس کے ساتھ بھی آپ کھڑے ہیں یا اس کے خلاف ہو جائیں گے آپ؟ نہیں وہ پی ڈی ایم کا ایک منشور ہے، اس منشور کے تحت ہم ان نہیں، کے ساتھ. پی ڈی ایم کا منشور اگر یہی ہے کہ جو نواز شریف نے بیان کیا تو پھر آپ اس منشور کے ساتھ کھڑے ہیں نا؟ نہیں، ساتھ مقصد یہ ہے کہ وہ کر رہے ہیں، وہ اپنے وہ اس پہ کر رہے ہیں، کیونکہ ان کے اپنے گریوینسز ہیں. ہمارے جو لیڈر ہیں، ہمارے چیئرمین صاحب جو ہیں، انہوں نے کبھی بھی نہیں ایسی کی کوئی نا. بات- دیکھیں میں چوری نہیں کرتا، لیکن میں چور کے کندھے پہ ہاتھ رکھ لیتا ہوں، تو وہ پھر فرق کیا رہ گیا؟ میں تو چوری نہیں کر رہا، میں نے چور رکھا ہوا ہے. نہیں ایسی محتشم بھائی ایسی کوئی بات نہیں. ہم نے جو سسٹم ہمارا ہے، کوئی یہ دیکھیں نا، آپ جتنے بھی بندے نیب نے پکڑے ہیں، چاہے میاں صاحب تھے، ان کے بھائی ہیں وغیرہ وغیرہ، جو بھی خواجہ سعد رفیق وغیرہ ہیں، زرداری صاحب کو بھی تو انہوں نے یعنی وہ کارنر کیا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ ان سے اچھا چلیں، میں اس پہ بتاتا ہوں. سردار علی حیدر بھٹو صاحب، یہ جو بیانیہ ہے یہ گجرانوالہ میں سٹارٹ ہوا، پھر اس پہ کافی لے دے ہوئی، بلاول کو جواب دینا پڑا، انٹرپٹ کرنا پڑا، اور اپنے آپ کو اس پی ڈی ایم کے اس بیانیے سے جو مسلم لیگ نون کا تھا اس سے ڈسٹنس کرنا پڑا. لیکن ابھی ملتان کے جلسے میں پھر مریم بی بی نے پھر اگین وہ ہٹ کیا، تو اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، پیپلز پارٹی والے مجھے تو تھوڑا سمجھدار نظر آتے ہیں کہ وہ نون لیگ کو ساتھ رہتے ہوئے بند گلی میں دھکیل رہے ہیں، اور وہ اپنی موقف پہ قائم ہیں کہ ہم اداروں کے خلاف نہیں ہیں. انہوں نے کراچی جلسے میں آپ نے دیکھا نا کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کی تقریر نہیں لائیو انہوں نے کروائی. وہ اتنے سمجھدار ہیں کہ ان کو بند گلی میں دھکیل رہے ہیں اور خود تھوڑا سا اپنا راستہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں جی، یہ سارا معاملہ جو ہے کرونا کی جو وبا ہے وہ پوری دنیا میں سمجھتا ہوں کہ جان لیوا وبا کے طور پر پھیل رہی ہے. ہمارے اسکول بند ہیں، ہمارے کالجز بند ہیں. یہ ذمہ دار لوگ ہیں، یہ پولیٹکس کرنی ہے تو 1-2 ماہ ٹھہر کے اپنی کر لیں. لوگوں کی زندگیوں کو انہوں نے داؤ پہ لگایا ہوا ہے. اور دیکھیں کہ پاکستان کی اسٹریٹجی جو ہے، پورے جو ادارے ہیں دنیا کے، انہوں نے مانا ہے کہ پاکستان کی جو حکومت کی اسٹریٹجی ہے وہ دنیا سے بہتر رہی. انہوں نے سمارٹ لاک ڈاؤن لگائے تاکہ کم سے کم لوگوں کا نقصان ہو، اور دنیا سراہ رہی ہے. اور یہ لوگ ہیں کہ اپنی سیاست کی خاطر لوگوں کی زندگیوں کو سے کھیل رہے ہیں. خود بلاول صاحب دیکھیں نا جی، اب وہ ایک پولیٹیشین ہے، ہمیں بڑا دکھ ہوا کہ ان کو بھی کرونا کی مرض لاحق ہو گئی. مطلب یہ ان کے لیے خود مثال ہے، تو یہ اس کے باوجود یہ اپنا جو اس کو نہیں کر رہے. باقی یہ بات کر رہے تھے کہ گورنمنٹ نے کیا کیا. دیکھیں نا جی، گورنمنٹ نے اس مشکل صورتحال میں بھی احساس پروگرام کے ذریعے
उन्होंने लोगों के घरों में, गरीब लोगों के घरों में जाके 12-12 हज़ार रुपए की रकम तकसीम की ताकि उनका चूल्हा चल सके। ये खान साहब का भी यही मौक़िफ़ है कि वो चाहते हैं कि मतलब सूरत हाल ठीक रहे, हमारे कारोबार भी चलते रहे, हमारी ज़राअत भी चलती रहे, थोड़ी एहतियात कर रहे हैं, थोड़ा अपना SOPs पे अमल कर लें तो ये हमारे मुल्क की मुआशी तौर पर भी नुकसान कम से कम होगा और मैं समझता हूँ कि गरीब का चूल्हा भी बंद नहीं होगा। अच्छा, इस वजह से ये सारी सरदार साहब, ये जो आप जो स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जी अपोजिशन को ख्याल करना चाहिए, तो गवर्नमेंट को भी तो ख्याल करना चाहिए। गवर्नमेंट, अगर आप मार्केट में चले जाएं तो वहां पे कौन से SOPs फॉलो हो रहे हैं? मार्केट में अगर फॉलो नहीं हो रहे तो ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? मंडी में आप चले जाएं, आप स्टेशन पे चले जाएं, आप बस टर्मिनल, वैगन स्टेशन वाले टर्मिनल पे चले जाएं, तो कहीं पे फॉलो नहीं हो रहे। ना सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो हो रही है, ना ही मास्क फॉलो हो रहा है। देखिए जी, गवर्नमेंट की तरफ से तो बार बार ये कहा जा रहा है और हुकूमत की तरफ से और खास तौर पे हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कि सारे लोग इस पे तावन करें, सारे लोग SOPs पे अमल करें। तो ये तो आम शहरियों की जिम्मेदारी भी है। वैसे ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू ठीक है। मैं एक थाने का SHO हूं और चोरों को मैं कह रहा हूं कि चोरी ना करें, तो ये चोर चोरी से बाज नहीं आ रहा तो ये उस पे जिम्मेवारी है कि वो चोरी ना करे। देखिए जी, अपना ये मतलब पाकिस्तानी अवाम के बारे में गल है, कोई ये चोरों के बारे में गल नहीं है, बात नहीं है, सॉरी। नहीं, ये तो सख्ती करनी पड़ेगी ना जी अली हैदर साहब, ये तो सख्ती करनी पड़ेगी ना लोगों पे। देखिए, आप दुकानें बंद करवाते हैं, कह रहे हैं कि हम जी। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा बिलाल तारिक साहब, ये आज जो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आपके लीडर साहबान को, नवाज शरीफ साहब को आज इख्तियारी करार दिया है। अल अजीज़िया और एमल फील्ड रेफरेंस जो उनका अपील दायर हुई थी, तो ये भी इससे मतलब आपकी जमात कंफर्टेबल है? भाई देखें, ये जो सिस्टम चल रहा है, जब भी मेरे नवाज शरीफ साहब ये ठीक हो आएंगे बिल्कुल है। और तो का देखिए, पहले जब भी आपके मेरे ख्याल में आवाज में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, क्लियर नहीं आ रही आपकी आवाज। सर मेरी बैक आवाज जी। हेलो जी, बिलाल तारिक साहब। जी आप क्लियर आ रही है। ये ना कहे कि वो नहीं आएंगे, वो बिल्कुल आएंगे। सर आवाज भी बैठा है, ये सोचिए वेल पे आ रहा है। जी। हेलो, ये मेरे ख्याल में आपकी आवाज की आवाज ठीक नहीं आ रही। सर आवाज बैक आ रही है मेरी जी, इको है जी आपकी वॉइस में। सर आवाज मुझे वापस बैक आ रही है जी, आवाज आ रही है, अभी कंटिन्यू करें। ये पीछे वाले भाइयों से सर आवाज का इशू है। हेलो जी, अभी भी आपकी वॉइस क्लियर नहीं है। सर नहीं, आवाज बैक आ रही है। अपना घर ही अपनी शान है। अपने घर आते ही जैसे सब आसान है, और हम बनाएंगे आपके घर का ख्वाब और भी आसान। न्यू सखर सिटी की बेमिसाल कामयाबी के बाद अब
ایک قدم اور آگے الغفور ریزیڈنسی سکھر، ایک بہترین رہائشی ہاؤسنگ اسکیم ضیاء الدین میڈیکل یونیورسٹی اور سپورٹس کمپلیکس سے پہلے، مین شکارپور روڈ کی سب سے پرائم لوکیشن پر واقع، تمام تر سہولیات سے آراستہ، جیسے خوبصورت پارک، مارکیٹس، مساجد، کارپیٹڈ روڈز، مکمل باؤنڈری وال اور محفوظ سیکیورٹی سسٹم کے ساتھ ساتھ بنیادی سہولیات میں پانی، بجلی، گیس، یعنی وہ تمام خوبیاں جو الغفور ریزیڈنسی ہاؤسنگ اسکیم کو دوسری ہاؤسنگ اسکیم سے منفرد بناتی ہیں۔ 80، 120، 150 اور 200 گز کے رہائشی پلاٹس اور 50 اور 200 گز کے کمرشل پلاٹس۔ تو آئیں آج ہی پلاٹ بک کروائیں اور مستقبل محفوظ بنائیں، صرف 25,000 ماہانہ آسان اقساط پر۔ بکنگ صرف 2,25,000 سے، بقایا ادائیگی صرف 3 سالوں میں۔ الغفور ریزیڈنسی سکھر۔ مزید تفصیلات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں: 0300 311 0717 0311 816 3799 0300 311 7637 0333 716 9882۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی بلا طارق صاحب، یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آج آیا ہے، نواز شریف کو اشتہاری قرار دیا گیا ہے، العزیزیہ اور ایون سی ریفرنس جو ان کا چل رہا تھا، یہ ابھی اس پی ڈی ایم کی تحریک میں ہی، یہ جیسے ہی وہ تحریک جوبن پہ جا رہی ہے تو اسحاق ڈار صاحب کا انٹرویو آ جاتا ہے اور یہ فیصلہ آ جاتا ہے۔ جی محتشم بھائی دیکھیں، ہم بالکل کورس کا سامنا پہلے بھی کرتے آئے ہیں، آپ بھی کریں گے۔ جس دن میاں نواز شریف صاحب کی طبیعت ڈاکٹر کو اجازت دیں گے واپس آنے کا، تو اس سے وہ واپس آئیں گے، کورٹ کے بالکل سامنا کریں گے، اور ہم نے کیا ہے پہلے بھی۔ ہم تو اس وقت بھی آئے ہیں جب ہمیں سزا ہوئی تو اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے آئے یہاں پہ کہ ان کیسز کا سامنا کرنے کے لیے۔ ہم ابھی بھی آئے ہیں، آئیں گے اور ان کا سامنا کریں گے، اور ہماری ساری لیڈرشپ ان کا سامنا کر رہی ہے، کورس کا سامنا کر رہی ہے۔ یہ کوئی بات نہیں کہ ہم کورس سے بھاگنے والے نہیں ہیں، نہ ہی ہم بھاگے ہیں، لیکن اس طرح ان کا ایشو چل رہا ہے، صحت کا ایشو ہے، صحت کا ایشو جب بھی ٹھیک ہوگا ہم آئیں گے اور ان کا سامنا کریں گے۔ یہ میرے پی ٹی آئی بھائی والے کووڈ کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی بالکل جینوئن ایشو ہے، جینوئن ایشو ہے، گورنمنٹ نے اس میں جانے دیا تھا۔ پہلے بلال طارق صاحب، جو لندن جانے سے پہلے جو ان کی کنڈیشن بتائی جا رہی تھی، ایون کہ جی وہ کورٹس نے بھی کہا کہ جی آپ ان کی گارنٹی دیں، جی آپ ان کی ہیلتھ کی۔ سر آپ دیکھ لیں، اس کو انہوں نے اپنے جو وزیر صحت صاحب ہیں ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب، جو ان کے شوق خانوں کے ہیڈ بھی ہیں، ان سے بھی انہوں نے چیک کروایا، انہوں نے بھی، یہ گورنمنٹ نے اجازت دی، انہوں نے سب رپورٹ دے کے اجازت دی۔ یہ ایشو ہے، یہ سیاست، یہ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کی صحت کے اوپر یہ لندن کی جو موومنٹ ہے اور جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں سے بیڈ پہ لیٹا ہوا آپ کو نظر آئے گا تو آپ کو بیمار لگے گا، کیا ویسے نہیں ہو سکتا؟ یہ بیماری پہ سیاست کرنا سر پی ٹی آئی کا کام ہے۔ انہوں نے ہماری محترمہ کلثوم نواز صاحبہ کی بیماری پہ انہوں نے بہت سیاست کی، پھر اس کے بعد وہ چھپاتے پھرے۔ اب یہ میاں نواز شریف صاحب کی سیاست پہ بھی، صحت کے اوپر بھی سیاست کر رہے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی اس پہ بات پہ سیاست نہ کرے، جو جینوئن ایشوز ہیں عوام کے اس کے اوپر آئے، جو مہنگائی کا انہوں نے سیلاب لایا ہوا ہے اس کے اوپر توجہ دے۔ ان کا کام ہے، جو ان کے ایشو کام ہے کہ عوام کو کوئی ریلیف دے۔ ریلیف یہ دیتے ہیں تو صرف اپنے وزراء کو دیتے ہیں۔ جہاں پہ ایک وزیر بنایا جاتا ہے وہ دوائیوں میں گڑبڑ کرتا ہے، اس کو ہٹا دیا جاتا ہے دوائیوں کے ریٹس میں، پھر اگلے وزیر کو لے آتے ہیں، وہ دوبارہ کرتا ہے، اس کو پھر ہٹا دیا جاتا ہے۔ یہ ایسے نہ کریں، یہ وہ کام کریں، عوام کے کام کریں، عوام کو ریلیف دیں۔ دوسری ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی بیٹھے ہیں، ہمیں اس بات کا جواب دے دیں۔ میں ان سے علی حیدر صاحب سے یہ جواب لیتا ہوں۔ اس وقت جو ریٹس ہیں، جو اس وقت کے میرے بھائی ریٹس ہیں، وہ ہمیں آج وہ دے دیں۔ اب یہ دیکھیں کہ کس چیز کی مہنگائی، چیز میں یہ میں اس پہ علی حیدر صاحب سے جواب لیتا ہوں، اس کے اوپر یہ ہمارا دوسرا، اور ہمارے لا اینڈ آرڈر پہ خاص توجہ دیں، جو ہمارے پنجاب میں پورا اشر ہو گیا ہے بھائی۔ میں ایک دوسرا، یہ 30 تاریخ کو جو ملتان میں جلسہ تھا، مریم نواز شریف ملتان آئی ہوئی تھیں، لاہور میں ایک جاتی عمرہ میں ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے چودھری نثار صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی، اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟
सर देखें वो ताज़ियत के लिए आए हैं, अफसोस करने आए हैं, पुराना तरह नहीं, वो मरियम की मौजूदगी में भी आ जाते, मरियम से भी उसकी दादी की ताज़ियत कर लेते। सर इसका जवाब तो फिर चौधरी निसार साहब आपको दे सकते हैं, मैं तो नहीं दे सकता। आप चौधरी निसार साहब से पूछ लें कि वो क्यों आए ताज़ियत। देखिए ये हमारा कल्चर है, हमारे पंजाब का भी कल्चर है कि हम ताज़ियत के लिए जाते हैं, अफसोस करने के लिए जाते हैं, फातह खानी पे जाते हैं। इस पे कोई सियासत नहीं है मेरे भाई, सियासत नहीं करनी, सिर्फ आवाम को रिलीफ दे दें। हमें पीटीआई वालों से आपसे गुजारिश है, लॉ एंड ऑर्डर पे थोड़ा तवज्जो दे लें। ये मेरे भाई सरदार है अली हैदर साहब जहां पे तशरीफ रखते हैं, यहाँ यही हमें बता दें कि महंगाई का क्या हाल है इस वक्त, गरीब का जीना मुहाल कर दिया इन्होंने मेरे भाई। लॉ एंड ऑर्डर की जी मैं अली हैदर साहब से जवाब ले लेता हूँ। हमारे पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर सरदार अली हैदर साहब, कभी कोरोना के पीछे सरदार अली हैदर साहब, कभी सेहत पे सियासत करते हैं, कभी ये फौजियों पे सियासत करते हैं। चले मैं अली हैदर साहब से, मेरे भाई रिलीफ दे आवाम अली हैदर भट्टू साहब से पूछ लो जी जवाब। जिस चक्की में पिस रही है, महंगाई की चक्की में पिस रही है, उसका जवाब दे। चले मैं पता करता हूँ, मैं पूछता हूँ जो मूवमेंट है आवाम को इनसे जान छुड़ाने के लिए। सरदार अली हैदर भट्टू साहब, मैं गुजारिश करता हूँ कि मैं गुजारिश करता हूँ कि ये अपने अवाम की महंगाई की खातिर ये सड़कों पे है या अपने इश्यूज पे है? नहीं वो कहते हैं कि बीमारी पे नहीं। सरदार अली हैदर भट्टू साहब, चले जवाब ले लो इंशाल्लाह हम भी आपकी साहब मैं जवाब ले लूँ उनसे, जान छुड़वाएंगे मेरे भाई। मैं जरूरी नहीं है कि एक दूसरे को इंटरप्ट करके शो जी ये अच्छा सरदार अली हैदर भट्टू साहब, इसमें ये एक पॉइंट मैं जरा ऐड कर लूं। इनका बिलाल तारिक साहब ने कहा है कि जब वो कलसूम बीबी की बीमारी का था मसला, तो उस वक्त भी पीटीआई ने बहुत ज़्यादा उस पर सियासत की थी, उसको कहा था कि ये ऐसे है जी ऐसे है। तो अभी भी नवाज शरीफ वाकई सीरियसली बीमार हैं, वो कोई ड्रामा श्रामा नहीं है कि जी आप लोग उस पर सियासत कर रहे हैं। वो जैसे ही वो सेहतमंद होंगे, वो चाहे 6-7 साल 8 साल 10 साल में सेहतमंद हो जाएंगे तो फिर आके अदालतों से अपने फैसले करवाएंगे वो। नहीं जी नहीं, हम ऐसी बात नहीं है। कलसूम बेबी अगर बीमार थी तो वो वाकई बीमार थी, इसमें कोई हमारा ऐसा मौक़िफ़ नहीं है कि कोई ऐसी बात है। लेकिन अब गुजारिश ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब, आप खुद रोज़ उनकी एक्टिविटीज़ देखते हैं इधर लंदन में, वो बड़ा हेल्दी उनका माशाल्लाह लाइफस्टाइल है। वो मतलब 2-2 घंटे अपने पीडीएम के लीडर से बात करते हैं, जलसों में बातें करते हैं और पूरी वहाँ पॉलिटिक्स कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि एक दिन भी हॉस्पिटलाइज नहीं हुए, इतने शदीद बीमार हैं कि वो एक दिन के लिए भी हॉस्पिटलाइज नहीं हुए। ये सरासर देखें जी, प्राइम मिनिस्टर रहे वो 3 दफ़ा, इस मुल्क की आवाम ने उनको 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनाया है। अब उनको जिम्मेदारी का मुजाहरा करने चाहिए। अपना अदालतों को मैं समझता हूँ कि अदालतों ने इनको नायल कर दिया हुआ है। वो अब आराम से बैठे और गुजारा करें कि अब अपना अदालतों ने भी उनको कह दिया है कि आप, और हमारे लीडर को देखें कि उन्होंने सादिक और अमीन कह दिया है, तो उनका करैक्टर उनके आपके सामने है। मियाँ नवाज शरीफ साहब अगर पॉलिटिक्स करनी है तो अपने मुल्क में आए जहाँ लोगों ने इतनी इज्जत दी थी उन्हें। बीमार है ना जी वो, बीमारी में तो अभी आप उसको कहते हैं कि जी और बीमार हो जाए। जहाज, मैं समझता हूँ कि जहाज में चढ़ेंगे तो शायद मुश्किल सरवाइव करना होगा। रिलीफ दे दें, बीमारियों को छोड़ दें, उनको अल्लाह ताला सेहत दे, जिंदगी दे, तो वो अपना इलाज जरूर करवाएं। लेकिन अगर आप यहाँ से अब्सकॉन्ट होंगे तो डेफिनेटली अदालतें आपको इश्तिहारी करार देंगी। मतलब हुकूमत तो नहीं इश्तिहारी उनको करार दे रही, एक प्रोसीडिंग हो रही है, वो आए मेहरबानी करें, इधर सामना करें। नहीं इससे इश्तिहारी होने से कोई पीटीएम की तहरीक में सरदार साहब की फर्क पड़ेगा? अब देखे ना जी, तहरीक तो ये चला रहे हैं, ना कोई महंगाई की खातिर ये चला रहे हैं, ना कोई किसी और। मियाँ नवाज शरीफ साहब पहले बेटी का हाथ थाम के आए, इनको शायद उम्मीद होगी कि कोई डील कर लेगा इमरान खान, लेकिन वो तो आपको पता है कि उसकी हुकूमत चली जाए, उसकी पॉलिटिक्स खत्म हो जाए, लेकिन वो करप्ट लोगों के साथ डील करने वाला नहीं है। अगर इमरान खान ने खाली सियासत करनी होती, खाली हुकूमत बचानी होती, तो यकीनन इनके साथ उनको डील कर लेनी चाहिए थी। लेकिन इमरान खान को वोट मिले इस वजह से कि उन्होंने करप्शन के खिलाफ एक नारा बुलंद किया था और लोगों ने उनको सपोर्ट किया। ये 30 साल तक दोनों पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग हुकूमतें करती रही
اور آج یہی نکلے ہیں کہ ملک کے حالات خراب ہیں. میں سمجھتا ہوں انہوں نے تحریک چلانی تو ملک کے حالات کس نے خراب کیے ہیں؟ خراب انہی لوگوں نے کیے ہیں. اور ہم تو لگے ہوئے ہیں اس بات پہ کہ اس ملک کے حالات کو ٹھیک کیا جائے. چلیں ٹھیک ہے، میں ابھی مجاہد شاہ صاحب کے پاس آتا ہوں، ہمارے پاس ٹائم تھوڑا سا شارٹ ہو رہا ہے. جی مجاہد شاہ صاحب، جی یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی 13 دسمبر کو جو مینار پاکستان میں مسلم لیگ نون نے جلسے کا اعلان کیا ہوا ہے، تو اس پہ پیپل پارٹی پورے زور شور سے شرکت کرے گی؟ جی بالکل، کیونکہ پی ڈی ایم کا جو منشور ہے، یہ پی ڈی ایم جس پہ بنی ہے وہ لائے عمل ایک ہی ہے. وہ صرف کیونکہ ہماری جو موجودہ گورنمنٹ ہے یہ ایسے ہی بس ہوا میں چل رہی ہے. پتہ نہیں کا جو جس منسٹر کو دیکھیں، میں یعنی یہ کہہ رہا ہوں بڑے تجربے کی بات ہے، پیچھے جتنے بھی ہمارے منسٹر ہیں ہر حکومت میں کسی کا ایسا بیانیہ نہیں تھا. آپ دیکھیں نا، جب ٹاک شو میں بیٹھتے ہیں ویسے ان کے بیانیہ دیکھ رہے ہیں، ہماری فردوس صاحبہ کا دیکھ لیں، چوہان صاحب ہیں وغیرہ وغیرہ، پی ڈی ایم کے ان کے اپنے جتنے بھی ہیں، پی ٹی آئی کے واوڈا صاحب ہیں. یعنی کہ ان میں نا کوئی ایسی سینسیبل بات، جو میں کہنا چاہتا ہوں سینسیبل بات جو ایک لیڈر کو کرنی چاہیے یا ایک جو فرنٹ مین ہے اس کو کرنی چاہیے. کم از کم گورنمنٹ اپنی پالیسی پہ توجہ دے. اچھا چلیں، یہ گورنمنٹ کی پالیسی، یہ 13 والے دسمبر کے جلسے کے بعد کوئی دوسرا پھر ہے؟ یہ تو مطلب اس کے بعد جلسوں کا شیڈول تو نہیں ہے، اس کے بعد پھر کیا آپ توقع کر رہے ہیں کہ اس کے بعد کیا لائحہ عمل پی ڈی ایم اختیار کرے گی؟ وہ تو لیڈرشپ محتشم بھائی، جو لیڈرشپ پھر فیصلہ کرے گی کہ اس میں انہوں نے کیا کرنا ہے، دھرنا دینا ہے، اسلام آباد جانا ہے. چانسز کیا ہیں؟ لیڈرشپ نے بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہے. ابھی تو چانسز کیا ہیں؟ جی چانسز تو یہی ہیں کہ یہ اسلام آباد تک جائے گا، یا آخری ان کو ان کی جو باتیں ہم سن رہے ہیں، جو باتیں ہو رہی ہیں یا جو فیصلے ہوئے، وہ یہ ہے کہ آخری دم تک ہم اس کا پیچھا کریں گے. 6 جلسے کرنے کے بعد کوئی چیز حاصل نہیں ہوئی، پھر لانگ مارچ کریں گے، اسے بھی حاصل نہ ہوا تو پھر کیا کریں گے؟ ہمارا کیونکہ جو پی ڈی ایم نے اپنا رائٹ ہے وہ اپلائی کرنا ہے، اس کے تحت چلنا ہے. اب دیکھیں نا، جو ملتان کا جلسہ ہے اس کے بعد ان کی میٹنگز، ان کا بھاگنا، ان کا جان چھڑانے پہ ہمارے، میں ایک ہی بات کر رہا ہوں کہ ہماری جو ریلوے کے وزیر ہے، اب دیکھیں نا کراچی میں کیا ہو رہا ہے. ہمارے جتنے اسٹیل مل کے ملازمین ہیں جن کو نکالے، وہ بیچارے آج کتنے دن ہو گئے کہ پٹڑی پہ سو رہے ہیں. یعنی کہ گورنمنٹ کی کوئی پالیسی اچھا ہیلمٹ پالیسی شروع کی تھی گورنمنٹ، وہ یہ اسٹیل مل کی تو یہ 2008 سے 13 تک جو پیپل پارٹی کی حکومت رہی ہے اس میں بھی اسٹیل مل تھی میرے خیال میں پاکستان میں. تو اس وقت اس کی کنڈیشن کیا تھی؟ اس وقت تو دھوم دھام سے چل رہی تھی میرے خیال میں. میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں جی، اسٹیل مل چل رہی تھی، اگر اس کا کوئی ڈیفیسٹ تھا یا کوئی گھاٹے پہ چل رہی تھی وہ ایک علیحدہ میٹر تھا. لیکن نہیں، آپ سید بادشاہ ہیں، آپ بتائیں کہ ایک گھر کی انکم جو ہے نا جی وہ 10,000 روپے ہے، اس کا خرچہ 1 لاکھ روپے ہو، تو پھر آپ اس پہ پلاننگ نہیں کریں گے، بندے کٹ ڈاؤن نہیں کریں گے، خرچے کم نہیں کریں گے یا انکم نہیں بڑھائیں گے تو یہ کیسے کریں گے آپ کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ملازم اگر وہ ایسے ہی چلتا رہے، گورنمنٹ کو خسارہ ہوتا رہے، کروڑوں اربوں روپے ہر مہینے گورنمنٹ ایسے ان مزدوروں پہ لٹاتی رہے، اور 2 سال سے اسٹیل مل بند پڑی ہے، ملازمین کو تنخواہیں دیتی رہے حکومت، بندے فارغ نہ کرے. سر ٹائم سر ہمارا ختم ہو گیا ہوا ہے. میں اب تینوں مہمانوں کا شکر گزار ہوں جی، بلال طارق صاحب جی، سید علی حیدر وٹو صاحب جی، سید مجاہد حسین صاحب جی. پروگرام میں شرکت کرنے کا آپ کا بہت شکریہ. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. محتشم دین کو اجازت دیجیے. اللہ کے بعد ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیوریٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.